दो दो तीन तीन चार एक एक दो दो तीन तीन चार चार एक एक दो दो तीन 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 चार चार एक एक दो दो तीन तीन चार चार एक एक दो तीन तीन चार चार एक एक दो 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 तीन तीन चार चार एक दो तीन चुप कर जा लंघ जा नीवा नीवा चार होके अल्लाह अकबर पाँव छिड़के अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम तमाम ग्रुप मेम्बरान और चैम्पियन, आपको मेरी तरफ से सलाम कबूल हो। गुजारिश है कि मैं आपके इस प्लेटफॉर्म से अपना ذاتی तजर्बा और आप बीती जो है वो शेयर करना चाहता हूँ। जैसा कि मैं सन 2012 में मुझे शुगर डायग्नोज हुई और मैंने मुख्तलिफ डॉक्टर्स से और इलाज करता रहा, जिसमें बड़े बड़े जो है नामी ग्रामी डॉक्टर्स थे, उनसे भी इलाज कराया। और उस वक्त 2012 में जो है मैंने वो एक डॉक्टर हैं आफ्ताब मोहसिन साहब, उनको मैंने 3000 रुपये फीस दी, जो कि 4-5 विजिट भी किए। तो किसी बंदे ने भी जो मुझे ना सही तरह जो है वो प्रॉपर्ली गाइड नहीं किया कि आपको बीमारी का असल वजह क्या है और आपका इसका हल क्या है। हर डॉक्टर ने मुझे मेडिसिन पे लगाया, जो मेडिसिन बढ़ती गई और आखिर जो है वो मैं 2020 में मुझे इंसुलिन लग गई। सबसे पहले मैं मेटफॉर्मिन लेता रहा, उसके बाद मैंने गेटफॉर्मिन शुरू हो गई, फिर सीटामेट, इस तरह डापा, इस तरह जो है वो एक सुबह टाइम सुबह टाइम तीन गोलियाँ शुगर की और शाम को भी 3 गोलियाँ शुगर की शुरू हो गई। और इसके बाद जो है वो फिर इंसुलिन जो है शुरू की। तो इंसुलिन लगाते मुझे तकरीबन 4 साल हो गए। तो 6 माह पहले तकरीबन मैंने वो अशरफ चौधरी के प्रोग्राम सुनना शुरू कर दिए कि शुगर जो मुकम्मल ख़त्म हो जाती है। तो वहाँ से प्रोग्राम सुनते सुनते एक दिन जो है वो करम बाजवा साहब हैं, उनका वो उन्होंने इंटरव्यू रखा था अशरफ चौधरी साहब ने। तो उनका जब प्रोग्राम सुना, वहाँ से मुझे आपके जो ग्रुप है हेल्थ चैम्पियन, इसका पता चला और मैंने फिर ये हेल्थ चैम्पियन जो ग्रुप है ये ज्वाइन किया। और इनके डाइट प्लान और एक्सरसाइजेज और दूसरे जो ये एडवाइसेस और तरीक़ेकार वगैरह बताते हैं, जो भी डिसिप्लिन बताते हैं, उनको फॉलो किया। तो अल्लाह के फजल से 1.5 माह पहले मैंने ग्रुप ज्वाइन किया और 15 दिन बाद जो है वो मेरी जो इंसुलिन है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई। अब 1 माह से मैं इंसुलिन के बगैर जो है वो बिल्कुल एक सेहतमंद तंदुरुस्त ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। कोई 10 दिन पहले जो मुझे ऐसा लगा कि मेरी जो है ना शुगर को कंट्रोल नहीं है, तो फिर मैंने फील किया कि मेरे ना जो एक्सरसाइज है उसकी कमी है। जब एक्सरसाइज स्टार्ट की सुबह शाम, तब मेरी शुगर बिल्कुल कंट्रोल हो गई। तो मैं आपको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप भी ग्रुप से जुड़े रहिए। इधर आपको बड़ी बड़ी अहम मालूमात जो कि डॉक्टर बड़ी बड़ी फीसें लेके भी नहीं बताते, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी और अच्छा गाइड मिलेगा। और ये जो जितने भी चैम्पियन हैं, ये इंशाल्लाह आपको ऐसे खिदमत खलक के जज्बा से आपको वो चीज़ें बताते हैं जैसा कि जो इन्होंने इन पर खुद बीती है, यानी अपने तजर्बात का निचोड़ बताते हैं। और वो तजर्बात जो कि आपको बहुत सारी अमाउंट खर्च करके और बहुत सारी परेशानियाँ झील के बिना पता चले आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, अगर आप इनको इनके डाइट प्लान के ऊपर और इनकी जो है वो एक्सरसाइजेज और इनकी हिदायत के ऊपर जो अमल करेंगे, जैसे कहवा वगैरह पीना और हल्दी दूध और इस तरह जो है वो सलाद का इस्तेमाल, और अपनी ज़िंदगी से अगर आप रोटी चावल को और कार्बोहाइड्रेट्स को बहुत ज़्यादा कम कर देंगे या बिल्कुल ख़त्म कर देंगे, तो इंशाल्लाह आप जो है वो दिनों में रिकवर हो जाएंगे मेरी तरह।
انشاءاللہ جو ہمیں کاربوہائیڈریٹ کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمیں دالوں سے اور چنوں سے اور لوبیا وغیرہ سے، ہمیں ان چیزوں سے کاربوہائیڈریٹ، سبزیوں سے، پھلوں سے، وہاں سے بھی مل جاتے ہیں جو ہماری ضرورت کے مطابق ہیں۔ تو ہمیشہ گروپ سے جڑے رہیے، اپنے سینئر چیمپئنز کا رائے کا احترام کریں، ان کے مشورے پہ عمل کریں اور سب کے لیے دعا گو رہیں، اور خدمت خلق کے جذبہ سے جیسے ان لوگوں نے ہماری رہنمائی کی اور ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوئے، آپ بھی یہی اپنا جو ہے وہ نیت اور اپنی کوشش کریں کہ آپ بھی لوگوں کے کام آئیں اور لوگوں کی اسی طرح رہنمائی کریں اور جو ہے وہ لوگوں کے اچھائی کا اور ان کی بہتری کا سبب بن سکیں۔ شکریہ جی، مہربانی، اللہ حافظ۔ گھر والے جم کے لیے الاؤ نہیں کرتے، وہ بولتے ہیں کہ الاؤ نہیں کرتے، ایکسرسائز کے لیے الاؤ نہیں کر رہے؟ نہیں، رننگ کے لیے الاؤ کرتے ہیں، ایکسرسائز کے لیے الاؤ کرتے ہیں، بولتے ہیں جم سے ہائٹ رک جائے گی، بیک پین ہو جائے گا وغیرہ۔ ایسا؟ ہاں، رننگ کرتے رہو گے، خالی کارڈیو کرتے رہو گے تو تمہاری باڈی کا مسل سارا لاس ہو جائے گا، پتلے تو ہو جاؤ گے پر اس پتلے میں آپ کا مسل کہیں نہیں ہوگا، اسکن بچ جائے گی، ہڈی بچ جائے گی اور نسیں بچ جائیں گی، مسل غائب۔ جب تم ایکسرسائز کرو گے تو تمہارا لوور بیک اسٹرانگ ہو جائے گا، کیونکہ تمہیں جم میں ہی تو آگے پتا چلے گا کہ لوور بیک کی ایکسرسائز کون کون سی ہے، اور اس کا ہائٹ سے لینا دینا کچھ ہے ہی نہیں جم کا۔ پیرنٹس منع کرتے ہیں، ان کو آپ اپنے طریقے سے سمجھاؤ کہ مسل ٹریننگ بھی اتنا ہی ضروری ہے، اور مسل بھی ہماری باڈی کا ایک حصہ ہے۔ کارڈیو سے آپ کا ہارٹ اسٹرانگ ہو سکتا ہے، نہ کہ مسل۔ اوکے سر۔ اور ایسا لگ رہا ہے کہ پیرنٹس الاؤ نہیں کرتے تو 2 یا 3 دن رننگ کر لو اور 2 یا 3 دن مسل ٹریننگ کر لو، ایسا کر لو، دونوں چیزیں مکس کرو، خالی رننگ نہیں۔ پہلے ایسے پیچھے کی طرف جائیں سب، اس پوزیشن میں ہے سب۔ آپ نے بالکل آہستہ سے نیچے جانا ہے، پھر ایسے اس انداز سے اوپر اٹھنا ہے، پھر بریتھ ان کریں گے، بریتھ ان کریں سب، اور پھر آپ نے اسی طرح واپس آنا ہے، واپس آ کے بریتھ آؤٹ کریں گے۔ فالو می، بریتھ ان، کوشش کریں، مشکل ہے، میں جانتا ہوں مشکل ہے، کرنے کی کوشش کریں۔ بہت سو کو شوق تھا یہ کروانے کا۔ چلیں، چینج، بریتھ آؤٹ، فالو می، بریتھ ان، کمر نیچے کی طرف اور سر اٹھا کے رکھیں، آؤٹ، ان، سے باہر کی طرف، چینج، باہر سے اندر کی طرف، بریتھ ان، چینج، اوپر نیچے کرے پاؤں کو، آؤٹ، ان، چینج، لیفٹ پاؤں آگے کریں، اندر سے باہر کی طرف، بریتھ ان، آؤٹ، چینج، باہر سے اندر کی طرف، بریتھ ان، آؤٹ، اوپر نیچے کرے پاؤں کو، فنگرز بھی کھچا ہوئے،